अस्सलामुअलैकुम मेरे दोस्तों, भाइयों और बहनों। आज अल्हम्दुलिल्लाह जुमे का मुबारक दिन है। ये वो दिन है जिसके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आलिशान है कि ये दिन सैयदुल अय्याम है, यानी कि तमाम दिनों का सरदार है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ 3 तस्बीहात शेयर करूंगा जिन्हें आपने हर जुमतुल मुबारक के दिन पढ़ने का मामूल बना लेना है। आप मकरूज हैं, औलाद नाफरमान है, घर में लड़ाई झगड़े रहते हैं, दुश्मनों की वजह से बहुत ज्यादा परेशान हैं, घर में रिज़्क़ की तंगदस्ती है, आप जो भी काम करते हैं हर काम में कोई न कोई रुकावट आपका रास्ता रोक देती है, या फिर आपकी जिंदगी में सिर्फ परेशानियां ही परेशानियां हैं। इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से आपके ये तमाम मसाइल हल हो जाएंगे। मेरे अजीज दोस्तों, भाइयों और बहनों, ये जुमे का दिन कोई आम दिन नहीं, ये बड़ा फजीलत वाला, बड़ी बरकत वाला और बड़ी अजमत वाला दिन है, क्योंकि इस दिन में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने एक ऐसी पोशीदा घड़ी रख दी जिस घड़ी में अल्लाह ताला की बारगाह में बंदा जो भी दुआ मांगता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने बंदे की उस दुआ को अपनी बारगाह में जरूर कबूल व मंजूर फरमाता है। तो मेरे अजीज दोस्तों, ऐसे मौकों से जरूर फायदा उठाया करें। चैनल पर नए आने वाले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करके साथ घंटी के बटन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दे, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियोस की अपडेट आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। जज़ाकल्लाह। अब बढ़ते हैं अमल की तरफ कि वो कौन सी 3 मुबारक तस्बीहात हैं जिनके पढ़ने से अल्लाह ताला आपकी हर मुश्किल को आसान कर देगा, आपकी जिंदगी से हर परेशानी निकल जाएगी, आपकी जिंदगी में अमन और सुकून आएगा, जिंदगी खुशहाल बन जाएगी। अजीज दोस्तों, आप कोई भी अमल करें तो उससे पहले आपने सदका जरूर देना है। अब आप सदका कैसे दे सकते हैं? आपने कमेंट बॉक्स में सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर और हजूर पुरनूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर दरूद और सलाम का नजराना पेश करना है। जब आप कमेंट बॉक्स में इन कलमात में से कोई भी कलमा लिखेंगे, कोई दूसरा अजीज आएगा अपना लिखने के लिए, वो आपके लिखे हुए को पढ़ेगा तो उसे भी अजर व सवाब मिलेगा, आपको भी अजर व सवाब मिलेगा और हमें भी इसका अजर मिलेगा। इस तरह ये अमल हम सब के लिए सदका जारिया बन जाएगा। लिहाजा नेकी के ऐसे छोटे छोटे कामों में जरूर हिस्सा लिया करें। अब बढ़ते हैं अमल की तरफ। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह जुमे का मुबारक दिन है, पूरा दिन आपके पास है। पूरे दिन के किसी भी हिस्से में आप ये 3 तस्बीहात पढ़ सकते हैं। तरीकाकार ये है कि अगर आप ये 3 तस्बीहात इकट्ठी पढ़ना चाहें तो इकट्ठी पढ़ सकते हैं। अगर आप इन तस्बीहात को वक्फे के साथ पढ़ना चाहें तो वक्फे के साथ भी आप इन तस्बीहात को पढ़ सकते हैं। तो जब आपने इस अमल को, इस वजीफे को शुरू करना है, सबसे पहले आपने प्यारे आका सरवर कायनात हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर दरूद और सलाम का नजराना पेश करना है। 1 मरतबा, 3 मरतबा या 5 मरतबा दरूद पाक जरूर पढ़े और कोशिश करें कि दरूद इब्राहिमी पढ़ा जाए, क्योंकि ये दरूद सबसे अफजल तरीन दरूद है। जब आप दरूद पाक पढ़ लें, दरूद पाक पढ़ने के बाद जो आपने पहला अमल करना है वो अमल है एक कुरानी दुआ का, और वो दुआ है हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, जिसका तर्जुमा है मेरे लिए मेरा अल्लाह ही काफी है। इस दुआ को हजरत इब्राहिम ने पढ़ा जब नमरूद आपको आग में फेंकने लगा, तो आपने इन्हीं कलमात के जरिए अल्लाह को पुकारा तो अल्लाह ने आग को हुक्म दिया कि ए आग, मेरे लाडले पैगंबर के लिए सलामती वाली बन जा। तो आग आपके लिए गुले गुलजार बन गई। इस दुआ को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ा। इस दुआ को हजरत अम्मा आयशा सदीका ने पढ़ा। इस दुआ को हजरत अबू बकर सदीक ने पढ़ा। तो अब आप खुद अंदाजा लगाइए कि ये दुआ कितनी ताकतवर दुआ है। और फिर जब आप इस दुआ को पढ़ेंगे तो यकीनन अल्लाह रब्बुल इज्जत आपके दिल की हर जायज हाजत को पूरा फरमा देगा। तो मेरे अजीज दोस्तों, भाइयों और बहनों, आपने हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील इन कलमात की एक तस्बीह पढ़नी है, यानी कि इन कलमात को आपने 100 मरतबा पढ़ना है। ये आपने पहला अमल करना है। अब बढ़ते हैं दूसरे अमल की तरफ। दूसरा अमल है या हय्यु या कय्यूम बिरहमती का अस्तगीस। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी परेशान होते या आप पर जब भी कोई मुश्किल पेश आती तो आप इन्हीं कलमात के जरिए अल्लाह रब्बुल इज्जत को पुकारते, क्योंकि इन कलमात के अंदर इसमें आज़म है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आलिशान है कि इसमें आज़म के
ذریعے مانگی گئی دعا کبھی بھی رد نہیں ہوتی۔ تو میرے عزیز دوستو، بھائیوں اور بہنوں، یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیث، ان کلمات کی بھی آپ نے ایک تسبیح پڑھنی ہے، یعنی کہ ان کلمات کو بھی آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یہ آپ نے دوسرا عمل کرنا ہے۔ اب بڑھتے ہیں تیسرے عمل کی طرف۔ تیسرا عمل وہ مبارک عمل ہے جو انسان کو اللہ رب العزت کے بہت قریب لے جاتا ہے، جس کے پڑھنے سے اللہ تعالیٰ اپنے بندے سے سب سے زیادہ خوش ہوتا ہے اور اپنے اس بندے کا ذکر فرشتوں کی محفل میں کرتا ہے۔ تو میرے عزیز دوستو، بھائیوں اور بہنوں، وہ عمل ہے استغفار کا عمل۔ اب استغفار کی بہت سی دعائیں ہیں، آپ کو جو بھی دعا آتی ہے آپ اس دعا کو پڑھ سکتے ہیں، لیکن اگر آپ کو استغفار کی کوئی بھی دعا نہیں آتی تو آپ صرف اتنا پڑھ لیں، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ آپ نے ان کلمات کی بھی ایک تسبیح پڑھنی ہے، یعنی کہ ان کلمات کو بھی آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس طرح آپ کے یہ تینوں عمل مکمل ہو جائیں گے۔ جب آپ یہ تینوں عمل کر لیں، تینوں تسبیحات پڑھ لیں، تینوں دعاؤں کو پڑھ لیں، تو آخر میں آپ نے پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود و سلام کا نذرانہ پیش کرنا ہے۔ جیسا کہ میں پہلے بتا چکا ہوں کہ کوشش کریں کہ درود ابراہیمی پڑھا جائے 3 مرتبہ، 5 مرتبہ یا 7 مرتبہ۔ درود پاک پڑھنے کے بعد اپنی ان تمام حاجات کا تصور کریں جن کے لیے آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو، ان دعاؤں کو پڑھا۔ پریشان ہے تو اپنی تمام پریشانیوں کا تصور کر لیں۔ پھر آپ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں بڑی عاجزی کے ساتھ، بڑی انکساری کے ساتھ، بڑی لجاجت کے ساتھ اور بڑی محبت کے ساتھ دعا مانگے۔ یقین جانیں کہ آپ کے ہاتھ اٹھانے میں دیر ہو سکتی ہے، مگر آپ کی دعاؤں کی قبولیت میں ذرا بھی دیر نہیں لگے گی۔ جب آپ ہاتھ اٹھائیں گے، اللہ رب العزت سے مانگیں گے، تو آپ کی دعا 7 آسمانوں کو چیرتی ہوئی سیدھی عرش معلی تک پہنچ جائے گی، اور اللہ رب العزت آپ کی تمام مانگی گئی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما لے گا۔ میرے عزیز دوستو، میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ اس عمل کو آپ نے اپنی زندگی کا حصہ بنا لینا ہے۔ ہر جمعۃ المبارک کے دن آپ نے ان دعاؤں کو ضرور پڑھنا ہے۔ اکٹھی دعائیں پڑھنا چاہیں تو اکٹھی پڑھ لیں۔ اگر آپ کے پاس وقت کم ہے یا آپ ان دعاؤں کو اکٹھا نہیں پڑھ سکتے تو پھر آپ ان دعاؤں کو وقفے کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں، یعنی کہ ایک دعا آپ نے پہلے پڑھی، تھوڑا سا وقفہ لے لیا، اس کے بعد آپ نے دوسری دعا پڑھ لی، یعنی کہ دوسرا عمل کر لیا۔ لیکن آپ نے یہ عمل اذان مغرب سے پہلے پڑھنا ہے، یعنی کہ ان دعاؤں کو اذان مغرب سے پہلے ضرور پڑھ لینا ہے۔ دوستو، جمعے کا دن وہ مبارک دن ہے جس دن مانگی گئی کسی بھی دعا کو اللہ رب العزت رد نہیں کرتا۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما لیتا ہے، کیونکہ یہ دن تمام دنوں کا سردار ہے۔ تو ایسے موقع زندگی میں بار بار نہیں ملتے، پتہ نہیں اگلا جمعہ نصیب ہو یا نہ ہو، لیکن یہ جو موقع ملا ہے اسے غنیمت جان کر اس سے فائدہ ضرور اٹھائیں۔ اس مبارک عمل کو خود بھی پڑھیں اور صدقہ جاریہ سمجھ کر اپنے دوست، احباب، رشتہ داروں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں تاکہ تمام لوگ اس عمل سے، اس وظیفے سے فائدہ اٹھا سکیں۔ تو ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ، اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔